प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व आदाब। आज मैं आपको सबक नंबर 5 पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसका अनवान है नेक आदत। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि नेक आदतों से ही इंसान को पहचाना जाता है। इंसान के अंदर अच्छी आदत हों तो लोग उसकी तारीफ करते हैं, लोग उसे अच्छा कहते हैं। अगर बुरी होंगी तो लोग उसे बुरा ही कहेंगे। प्यारे बच्चों, जैसे आप स्कूल आते हैं, सुबह सुबह स्कूल आते हैं, अगर आप वक्त पर स्कूल आते हैं तो ये आपकी अच्छी आदत है। अगर आप वक्त पर स्कूल नहीं आते हैं तो ये आपकी बुरी आदत है, क्योंकि आपकी उम्र ही ऐसी है। अगर बचपन से ही आपकी अच्छी आदतें पड़ जाएंगी तो यकीनन आपको बुढ़ापे तक वही आदतें रहेंगी। अगर बचपन से ही आप झूठ बोलना सीख जाओगे, स्कूल से देर आना सीख जाओगे, कोई भी काम करना है उसको ये कहोगे कि नहीं मैं आज नहीं करूंगा, मैं कल करूंगा, अपने काम में सुस्ती करेंगे, तो आपकी बचपन से ही आदत बन जाएगी। और ये आदत जो है ये सिर्फ आप ही में नहीं रहेगी बल्कि आपके दोस्तों में भी चली जाएगी, क्योंकि सोहबते सौला तरा सौला कुनत, सोहबते ताला तरा ताला कुनत। यानी नेक लोगों के साथ सोहबत रखने से इंसान नेक बनता है और बुरे लोगों के साथ सोहबत रखने से बुरा बनता है। इसलिए इंसान को अच्छे दोस्तों के साथ सोहबत रखना भी अच्छी आदत है। अगर आप स्कूल वक्त पर आते हैं और जो उस्ताद साहिबान आपको पढ़ाते हैं, वो जो आपको होमवर्क देते हैं वो आप घर में करते हैं, अगर आप उसमें भी सुस्ती करेंगे, पूरा दिन आप खेलते रहेंगे, नाचते रहेंगे, फिर सोचेंगे नहीं अब हम कल करेंगे, तो किसी ने बहुत ही खूब कहा है कि आज का काम कल पर मत छोड़ो। और यकीनन जब आप आज का काम कल पर छोड़ेंगे तो आप कर नहीं पाओगे, आपको वो लेसन जाया होंगे। अगर आप करेंगे भी लेकिन आपको समझ नहीं आएगी। और बचपन में ही आपको नेक आदत बनानी है। जब बचपन में आप बनाएंगे यकीनन आपको बुढ़ापे तक वो आदत रहेगी। जैसे आप अगर सुबह सवेरे जल्दी नहीं उठते हैं तो आपने कई बार देखा होगा, कुछ बच्चे आते हैं स्कूल दौड़ते दौड़ते आते हैं, जल्दी जल्दी आते हैं, उनके बटन जो हैं खुले होते हैं, और जो कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनके जूतों के तस्मे खुले होते हैं, वक्त गया होता है और वो दौड़ते हैं भागते हैं, देर होगी। लेकिन उनकी आदत, बुरी आदत क्या है प्यारे बच्चों? उनकी बुरी आदत जो है वो सुबह जल्दी ना उठना है। वो सुबह जल्दी नहीं उठते हैं, वो उनकी बुरी आदत है। इसलिए वो स्कूल के वक्त लेट हो जाते हैं। जो उनकी स्कूल की टाइमिंग होती है वो टाइम के पाबंद नहीं बन पाते हैं। क्यों? वो सुबह जल्दी नहीं उठते हैं। और ये भी एक बुरी आदत है। अगर आप सुबह अच्छी आदत बनाना चाहते हैं तो सुबह जल्दी उठें और उस रब को भी याद करें जिसने आपको पैदा किया है, ठीक है। नमाज पढ़ें, अपने अपने मज़ाहिब के तहत जो है अपनी इबादत करें। तो सुबह जो अच्छा वक्त होता है, नूरानी वक्त होता है, आप सुबह बैठ के पढ़ें, मेहनत करें, अपने मंजिल व मकसूद को देखें, क्योंकि माँ बाप जो है हमेशा आपके लिए अच्छा सोचते हैं। वो रात दिन एक करके आपको पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन आप उस उम्र में नहीं समझते हैं कि आप सोचते हैं बस हमारी आज़ादी है, हमें कोई काम नहीं है, हमें कुछ नहीं करना है, बस स्कूल जाना है, आना है, अपना बैग उठाया, ले गए स्कूल और उधर से आ गए, कुछ हासिल नहीं किया। और ये बुरी आदत है। और आपने अपने मंजिल को, अपने गोल को देखना है, अपनी अच्छी आदतों को अपनी जिंदगी के अंदर अपनाना है, ठीक है। अगर आप में अच्छी आदत है तो आपके साथ जो दूसरे तालिब इल्म हैं वो भी आपकी आदत को देखकर वो अपनाएंगे। अगर आपकी सच बोलना आदत है, दूसरे आपके दोस्त हैं वो भी सच बोलेंगे। अगर आप वक्त पर स्कूल आते हैं तो दूसरे बच्चे जो हैं वो भी आपको देखकर, नहीं वो जल्दी जाता है तो हम भी अपने वक्त पर स्कूल जाएंगे, हाँ, वक्त पर असेंबली में जाएंगे, हाँ, और वक्त पर अपना काम करेंगे,
وقت پر جو ہے اپنے سبجیکٹ جو ہے استاد صاحبان جو پڑھاتے ہیں اپنے وقت پہ ان پیریڈس میں ہم جائیں گے پڑھیں گے. لیکن اگر کوئی یہ نہیں کرتا ہے، اچھی عادت نہیں ہوتی ہے، تو استاد بھی اس سے پریشان ہوتا ہے. کبھی سکول نہ آنا یہ بھی ایک بری عادت ہے، کیونکہ اگر ایک دن سکول آتا ہے کوئی دوسرے دن نہیں آتا ہے، استاد پریشان ہوتا ہے. وہ جو پہلے دن لیسن پڑھاتا ہے دوسرے دن اس کو پھر دہرانا پڑتا ہے. تو اسی طرح جو بچہ ہے بار بار بہانہ کرتا ہے. اگر استاد پوچھتا بھی ہے بھائی آپ نے کیوں نہیں کل آئے، آپ نے یاد کیوں نہیں کیا، وہ کبھی ایک بہانہ تراشتے ہیں، کبھی دوسرا بہانہ کہتے ہیں نہیں سر یہ ہوا وہ ہوا. اسی طرح ان کی عادت جو ہے جھوٹ بولنے کی پڑتی ہے. اور کچھ بچے ایسے ہیں کہ پھر روز روز وہ ان کو ڈانٹنا پڑتا ہے، پھر وہ روز ڈانٹ کھاتے ہیں لیکن وہ سدھرتے نہیں ہیں. اس لیے پیارے بچوں، اچھی عادت ہے، جو اچھی عادت ہے وہ زندگی میں اپنانی ہے. آپ کا مقصد ہے پڑھائی کا، آپ کا گول ہے پڑھائی کا، اپنے سکول میں آنا ہے، پڑھنا ہے، محنت کرنی ہے. جس مقصد کے لیے آپ کو سکول میں بھیجا گیا ہے اس کو آپ نے دیکھنا ہے، سوچنا ہے، پرکھنا ہے. اور اپنے اندر اچھی عادتیں جیسے سلام کرنا اچھی عادت ہے، بڑوں کا ادب احترام کرنا اچھی عادت ہے، استادوں کا ادب کرنا اچھی عادت ہے، استادوں کا حکم ماننا اچھی عادت ہے. آپ نے ان عادتوں کو اپنانا ہے بچپن میں. ٹھیک ہے، بڑوں کے سامنے کرسی پہ نہیں بیٹھنا ہے، استادوں کے سامنے نہیں بیٹھنا ہے، اور ادب احترام کے ساتھ استاد کے ساتھ بات کرنی ہے. یہ آپ کی اچھی عادتیں ہیں. ٹھیک ہے، وقت پر سکول جانا ہے، صبح جلدی اٹھنا ہے. ٹھیک ہے، اس سے جو ہے آپ کے ماں باپ بھی پریشان نہیں ہوں گے. اگر آپ کے اندر اچھی عادات ہیں تو ماں باپ بھی خوش ہیں، آپ کے استاد صاحبان بھی خوش ہیں، اور جو لوگ آپ کو دیکھتے ہیں آگے پیچھے وہ بھی خوش ہیں کہ نہیں یہ اچھے بچے ہیں، ان کے استاد بھی اچھے ہیں. تو استادوں کی بھی وہاں تعریف ہو جاتی ہے، اور ماں باپ کی بھی ہو جاتی ہے، اور وہ اسکول کی بھی ہوتی ہے. اس لیے پیارے بچوں، اچھی عادت جو ہے ہمیشہ اپنانی چاہیے. بری عادتوں کو آپ دور رکھیں، یا برے دوستوں کو آپ دور رکھیں. برے دوست جو ہیں ان کے ساتھ آپ دوستی نہ رکھیں. تو ہمیشہ آپ اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھیں، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اس میں آپ کی بھلائی ہے. اور ہمیشہ جو بھی استاد صاحبان آپ کو ہوم ورک دیتے ہیں وہ پڑھنا چاہیے. یا کلاس میں آپ ہوتے ہیں، اکثر بچے دیکھنے میں آتے ہیں کہ وہ شور کرتے ہیں. کلاس میں شور بھی نہیں کرنا ہے. اگر آپ نے نہیں پڑھنا ہے، اگر آپ کی یہ اچھی عادت نہیں ہے، آپ کی یہ بری عادت ہے، آپ کلاس میں شور کرتے ہو اور آپ کی وجہ سے دوسرے بچے بھی پریشان ہو جاتے ہیں. اس لیے اپنے آپ کو اچھا بنانا ہے. اچھا بنانے سے ہی آپ کی جو ہے آپ کی اچھائی ہے. تو پیارے بچوں، میں نے آپ کو امیج کے ذریعے بھی پڑھایا ہوتا لیکن اس پر آپ کو سمجھ نہیں آتی. میں اورلی آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ اچھی عادتیں کیا ہیں اور بری عادتیں کیا ہیں. جو لیسن ہم پڑھتے ہیں زبانی کہنے سے آپ کے ذہن میں جلدی بات اترے گی. اگر اس طرح میں آپ کو امیج بتاؤں گا تو اس پہ آپ کو ہو سکتا ہے زیادہ محنت کرنی پڑے گی، کیونکہ اس میں سمجھ بھی نہیں آئے گی زیادہ. اس لیے میں نے سوچا کہ میں آپ کو اورلی آپ کو لیکچر دوں گا تاکہ آپ سمجھیں.